ब्यूटी पार्लर तक गई और मर्दों के हाथों से मेकअप करवाया। जरा गौर तो फरमाए, यहां तक फरमाया गया अल्लाह अकबर के गलाजत और गंदगी में भरा हुआ सूअर अपनी गोद में लेने से बुरा है कि कोई मर्द किसी औरत का हाथ पकड़े और कोई औरत किसी मर्द का हाथ पकड़े। जब कोई मर्द औरत किसी का एक दूसरे का हाथ गंदी नीयत से पकड़ते हैं, उस पर सबसे ज्यादा अगर किसी का हक है तो जहन्नम की अजाब का हक है। अल्लाह अकबर, हम अल्लाह से क्यों नहीं डरते? हम आखिरत का ख्याल क्यों नहीं करते? आखिरत की फिक्र क्यों नहीं करते? कुरान कहता है वल तंजुर नफ्सुम मा कद्दमत लिगद, क़यामत के दिन के लिए क्या तैयारी की है? बताओ बहनों, नमाज पढ़ने को वक्त नहीं, सीरियल देखने का वक्त है, इबादत का वक्त नहीं, यूट्यूब पर गंदी गंदी फिल्में देखने का वक्त है, अल्लाह का किताब पढ़ने का वक्त नहीं, फेसबुक पर घंटों बैठकर चीटिंग चैटिंग करने का वक्त है। भूल गए खुदा को, भूल गए खुदा की किताब को, भूल गए मुस्तफा जान रहमत के फरमान को। आइए एक रिवायत मुझे जो याद आ रही है अर्ज करूं। सैयदुना अमीरुल मोमिनीन फारूक आजम रदी अल्लाह ताला अन्हु ने एक मर्तबा हजरत सैयदुना काब अहबार से फरमाया, ऐ काब जरा मुझे ऐसी बातें सुनाओ, ऐ काब मुझे ऐसी बातें सुनाओ जिसकी वजह से मेरे दिल में अल्लाह का खौफ ज्यादा हो जाए, अल्लाह का डर ज्यादा हो जाए। आज हमारे सीनों से अल्लाह का खौफ निकल गया, खशियत रब्बानी निकल गई। लोग कहते हैं हम अल्लाह से डरते हैं। अल्लाह से डरते ये कहने से कोई अल्लाह से नहीं डरता। अल्लाह से डरने की अलामत ये है अल्लाह ने जिन चीजों से रोक दिया उससे रुक जाओ और जिसका हुक्म दिया वो बजा लाओ। बताओ क्या हम अल्लाह रब्बुल इज्जत के उन फरामीन को अपने सामने रखते हैं? नहीं नहीं। शादियों का हाल तो ये है, शादियां देख करके दो मिसरे याद आते हैं, ये मुसलमान है जिसे देख के शर्माए यहूद, ये हालत है। अल्लाह अकबर, एक जो है वो सोफे पर दूल्हा भी बैठा है, दुल्हन भी बैठी हुई है, दूल्हा दुल्हन दोनों से हाथ मिला रहे। जरा गौर तो फरमाए, जब रसूलुल्लाह ने औरतों से हाथ नहीं मिलाया और फरमाया मैं औरतों से मुसाफा नहीं करता, जब एक औरत अपने नबी से मुसाफा नहीं कर सकती तो एक औरत अजनबी बारातियों से कैसे मुसाफा कर सकती है? मगर अल्लाह अकबर, क्या हो गया इस कौम को? अल्लाह अल्लाह, जिस कौम के अंदर चचाजाद भाई से भी पर्दा फर्ज है, जिस कौम के अंदर मामूजाद भाई से भी पर्दा फर्ज है, जिस कौम के अंदर खालाजाद भाई से भी पर्दा फर्ज है, जिस कौम के अंदर सगे बहनोई से भी पर्दा फर्ज है, अफसोस की बात है आज उस कौम के अंदर दुल्हनों को इस तरीके से बिठाया जाता है, मुसाफा करने के लिए, मिलने के लिए दूल्हा दुल्हन की कुर्सी बाजू बाजू में लगाई जाती है। लानत बरस रही है ऐसी शादियों पर। ये बर्बादियों की शादियां हैं, ये आबादियों की शादियां नहीं है, बल्कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जहां मर्द और औरत एक साथ जमा होते हैं, मखलूत मजमा होता है खौफे खुदा के बगैर, वहां मुसलसल अल्लाह की लानत बरसती रहती है। जिस कौम पे लानत बरसे उस कौम को इज्जत के साथ जीने का हक क्या है? जिस कौम पे लानत बरसे उस कौम के घरों में बरकतें कैसी हो सकती है? रहमतों का नुज़ूल कैसे हो सकता है? अल्लाह अकबर, निस्फ बदन नंगा है, निस्फ बदन पे कपड़े हैं, ऐसे लोगों पर तो लानत की गई है। अल्लाह अकबर, मुस्तफा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जानशीन दुअम, खलीफा दुअम, अमीरुल मोमिनीन सैयदुना फारूक आजम रदी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु काबे अहबार से कहते हैं, ए काब मुझे जरा ऐसी बातें सुना दे जिससे मेरे दिल में अल्लाह का डर मजीद पैदा हो, खुदा का खौफ मजीद पैदा हो। तो हजरत काबे अहबार कहते हैं अमीरुल मोमिनीन मैदान महशर होगा। अब जरा बहने तवज्जो के साथ एक एक लफ्ज को सुने। हाय हाय क्या बनेगा हमारा, हम तो आखिरत को भूल ही गए। जिनको जन्नत की बशारतें दी गई थी वो अल्लाह के खौफ की बातें करते हैं, जिनके पास कलमे का तर्जुमा भी याद नहीं है, जिनके पास दीन मजहब व मसलक की कोई अहमियत ही नहीं है, आज वो बेफिक्र जन्नत के ठेकेदार बन करके बैठे हैं। याद रखना मेरी बहनों, इतनी आसान जन्नत नहीं है जितना समझ रखा है, और इतना मुश्किल भी नहीं है जितना अहले बिदअत बयान करते हैं। लेकिन बहरहाल बात तो है, वो तो निहायत सस्ता सौदा बेच रहे हैं जन्नत का। हम मुफलिस क्या मोल चुकाएं, अपना हाथ ही खाली है। सैयदुना काबे अहबार कहते हैं अमीरुल मोमिनीन मैंने आसमानी कुतुब में पढ़ा है कि क़यामत के दिन जब जहन्नम को मैदान महशर
محشر میں لایا جائے گا. یہ محشر ہے, یہ قیامت ہے جس کے بارے میں ہم بے خوف ہو کر کے بیٹھے ہیں. فرماتے ہیں جب قیامت کے دن میدان محشر کے اندر جہنم کو لایا جائے گا تو کس شان سے لایا جائے گا. کعب احبار کہتے ہیں 70,000 لگامیں جہنم کے منہ میں ڈال کر کے, اللہ اکبر, ایک ایک لگام کو 70,000 فرشتے کھینچ کر کے لا رہے ہوں گے. اور جب جہنم پہلی مرتبہ سانس لے گا اور اس کے شرارے, جہنم کے شرارے لوگ اٹھتے ہوئے دیکھیں گے تو لوگ ایک ساتھ جو ہے ایک پہاڑ کے ٹیلے پر ایسا لگتا ہے سب جمع ہو جائیں گے. ان پہ خوف اتنا طاری ہوگا. ابھی اس میں نیک بد کی کوئی تمیز نہیں ہے, نمازی بے نمازی کا کوئی فرق نہیں ہے. یہ کعب احبار تمام محشر والوں کی کیفیت کو اجتماعی طور پر اکثریت کا حال بیان فرما رہے ہیں. اللہ اکبر, اکثریت کی کیفیت بیان ہو رہی ہے. میری بہنوں ذرا سوچو تو صحیح, اللہ اکبر, اگر گرمی کے موسم میں ہم اپنے کچن روم کے اندر چند گھنٹے گزار دیں تو ہائے ہائے کرنے لگتے ہیں. ہائے وہ جہنم کی آگ 70 مرتبہ رحمت کے پانی سے دھلی گئی. جب دنیا کی آگ بنی, جب دنیا کی آگ کی حرارت کا یہ عالم ہے تو جہنم کی آگ کی حرارت کا عالم کیا ہوگا. اللہ اکبر. پھر فرمایا پہلی مرتبہ جہنم سانس لے گا, اس کے شرارے اٹھیں گے تو لوگ ایسا لگتا ہے ٹیلے کی طرح جیسے سب پر ایک جمع ہو جائیں گے. اور پھر کہا جب دوسری مرتبہ جہنم سانس لے گا تو اس کی سانس کی آواز, اللہ اکبر, اس کے شرارے دیکھ کر لوگوں کے سینوں سے ان کے دل باہر آ کر ان کے حلق میں اٹک جائیں گے. میری بہنوں ذرا سوچو تو صحیح, اللہ اکبر, حلق میں روٹی کا ٹکڑا اٹک جائے, مچھلی کا کانٹا اٹک جائے, اگر پانی کا گھونٹ اٹک جائے تو اس وقت ہماری سانسیں اوپر کی اوپر اور نیچے کی نیچے ہو جاتی ہے. جب یہ اتنا بڑا دل حلق میں اٹک جائے گا جہنم کی آگ کے شرارے دیکھ کر, اس وقت ہماری کیفیت کیا ہوگی. وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ, اس دن کے لیے کیا تیاری کی ہے, ہم نے کیا تیاری کی ہے. بہنوں بتاؤ تو صحیح, کتنے بے فکر ہے, کس بلا کی میں سے ہے سرشار ہم, دن ڈھلا ہوتے نہیں ہوشیار ہم. میری بہنوں کب تک نرم نرم گدوں پہ لیٹ کر کے زنا کی فلمیں دیکھتی رہو گی, کب تک کہ اپنے حسن پر اتراتی رہو گی, کب تک زیوروں کے اندر اور اپنی بلڈنگ اور اپنے مکانوں پر اترا کر آخرت کو بھولتی رہو گی. ایک دن موت ہے, موت, موت کی تلوار ہمارے سروں پہ لٹک رہی ہے. بہت جلد پیغام اجل آنے والا ہے. اینما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ, اگر تم مضبوط قلعوں میں جا کر چھپ جاؤ گے تو بھی تمہیں موت آ کر کے رہے گی. موت کے شکنجے سے تمہیں کوئی نہیں بچا سکتا. اگر دنیا میں بہت دن تک کوئی رہ سکتا تھا تو وہ اللہ کا محبوب مصطفیٰ جان رحمت کی ذات ہے. مگر اللہ اکبر, ہمیں کس طریقے سے حضور نے پیغام عبرت دیا. حضور بھی خدا کے وعدے کو وفا کرنے کے لیے 63 سال کی مختصر سی عمر گزار کر اس دنیا سے رفیق اعلیٰ کی طرف تشریف لے گئے, جس کے لیے کائنات بنی. جب انہوں نے موت کی لذت کو چکھا, اگرچہ ایک آن کے لیے, ایک لمحے کے لیے, ہماری طرح انہیں موت نہیں آئی, وہ بعد میں ہمیشہ کے لیے زندہ کر دیے جاتے ہیں. انبیاء کو بھی اجل آنی ہے مگر ایسی کہ فقط آنی ہے, پھر وہی موت کے بعد ان کی حیات مثل سابق وہی جسمانی ہے. اس کی ازواج کو جائزہ نکاح, اس کا ترکہ بٹے جو فانی ہے. میری بہنوں بتاؤ, جب محبوب خدا موت کی لذت کو چکھ رہے ہیں خدا کے وعدے کو وفا کرنے کے لیے, ہم اس دنیا میں رہیں گے, کب تک رہیں گے, کب تک عیاشیوں کے اڈے تعمیر کرتی رہو گی, کب تک گناہوں پر دلیر ہوتی رہو گی, کب تک زیوروں اور موبائل کے اندر اور فلموں کے اندر اور اپنے مال و دولت کے گھمنڈ کے اندر خدا کے غضب کو چیلنج کرتی رہو گی.